अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। इस्लामिक कैलेंडर का नवा महीना रमज़ान और इसको शुरू हुए आज 4 दिन हो गए। लिहाजा रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और जो दुनिया भर के मुस्लिम अक़ीदतमंद हैं वो इस महीने के तहत रोज़ा रख रहे हैं। और जैसा कि दस्तूर है कि रमज़ान महीने के शुरुआत से ठीक एक दिन पहले की शाम को चांद दिखने के बाद तरावीह जो है वो पढ़ा जाता है। और तरावीह पढ़ाने के लिए गुज़िश्ता साल जिस हाफिज़ कुरान को बिशनपुर रज़ा जामा मस्जिद के लोगों ने मदऊ किया था उन्हीं को एक बार फिर से बुलाया गया है, चूंकि यहाँ के लोगों ने इनके पढ़ाने के अंदाज को लबो लहजे को बहुत पसंद किया था। बहुत कम उम्र है लेकिन बहुत अच्छी मालूमात है। बात कर रहे हैं अब्दुल कादिर सैफी की। हाफिज अब्दुल कादिर सैफी हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो गुज़िश्ता 5 दिनों से यहाँ पर तरावीह की नमाज पढ़ा रहे हैं। समस्तीपुर बिहार के हाफिज कुरान अब्दुल कादिर सैफी साहब हमारे साथ हैं। लेकिन जो हमारे नाज़रीन हैं, जो हमारे दूसरे दर्शक हैं, उनके लिए बताना चाहूँगा कि हाफिज कुरान का लक़ब और टाइटल उसे दिया जाता है जो इस्लाम के पवित्र पुस्तक हॉली बुक ऑफ इस्लाम कुरान शरीफ को मुकम्मल 30 पारे जो है हिफ्ज़ कर ले, याद कर ले, लर्न कर ले, कंठस्थ कर ले, उन्हें हाफिज कुरान की पदवी या टाइटल दिया जाता है। तो बात को ज़्यादा मजीद और नहीं खींचते हुए सीधी बात करवाते हैं अब्दुल कादिर सैफी से, जो इस समय बिशनपुर रज़ा जामा मस्जिद में तरावीह पढ़ाने के लिए बिहार के समस्तीपुर से आए हुए हैं। हाफिज साहब, बहुत कम उम्र है आपकी। सबसे पहले तो मुबारकबाद और खुशामदीद बिशनपुर के अवाम की तरफ से आपको मैं पेश करता हूं। समस्तीपुर से आप आए, ये जो हाफिज कुरान का टाइटल है, इस डिग्री को आपने कब पूरा कर लिया, कब मुकम्मल कर लिया और कहां से किया? सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम अहले बिशनपुर। मैं आप तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे फिर एक मरतबा मौका दिया। और मैं अपनी तालीम के बारे में बात करूं तो मैंने हिफ्ज़ की तालीम टाटा नगर जमशेदपुर मरकज़ी दारुल क़िरात से हासिल की है। और ये टाइटल मुझे सन 2017 में मिला टाटा नगर जमशेदपुर से। और उसके बाद मैं लगातार 8 साल से मुसलसल तरावीह पढ़ा रहा हूँ। चलिए, टाटा नगर जमशेदपुर से फरागत हासिल करने के बाद, हाफिज और कुरान की सनद हासिल करने के बाद लगातार पिछले 8 सालों से आप जो है वो तरावीह पढ़ा रहे हैं और गुज़िश्ता साल बिशनपुर में पढ़ाया और फिर इस बार यहाँ के लोगों ने आपको फिर से एक बार बुलाया है। तरावीह में कुल कितनी रिकत जो है नमाज पढ़ी जाती है, हमारे जो दूसरे लोग हैं वो जान पाएंगे? देखिए, तरावीह में कुल 20 रकातें नमाज पढ़ी जाती है। और इसमें सैगरी भी है, इख्तिलाफ भी है लोगों का। कुछ लोगों का कहना है कि 8 रकात है, और लेकिन अक्सर जो है मेजॉरिटी जो है उनका कहना है, और जो सही रिवायत है, जो सही नरेशन है हमारी, वो 20 रकात है। तो 20 रकात नमाज आप रोज जो है तरावीह की पढ़ा रहे हैं। एक रात में 20 रकात जो नमाज पढ़ी जाती है तरावीह की, उसमें कुरान शरीफ के कुल कितने पारे जो हैं वो आप पढ़ रहे हैं? 20 रकात तरावीह में पहली और दूसरी तरावीह में मैंने 2.5 पारे पढ़े थे, और उसके बाद से मुसलसल 2 पारे चल रहे हैं रोज़ाना। आज चौथा रमज़ान है, अब तक कुल कितने पारे पढ़े जा चुके हैं? अब तक कुल 9 पारे पढ़े जा चुके हैं, और इंशाअल्लाह आज भी 2 पारे पढ़े जाएंगे। इसी स्पीड और रफ्तार से अगर आप लगातार पढ़ते रहे तो कितना रमज़ान तक जो है वो तरावीह जो है मुकम्मल हो जाएगा, या रमज़ान की कौन सी तारीख है जो मुकर्रर की गई है जिस दिन तरावीह को जो है कंप्लीट करना है?
اگر اسی رفتار سے پڑھا جائے تو 14 رمضان اور 15 ہی تراویح ہوگی. اس دن ہماری تراویح تو ہوتی رہے گی پورے رمضان، لیکن اس دن قرآن مکمل ہو جائے گا. بشن پور ایک بڑا سنی محلہ ہے اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ یہاں پر تراویح پڑھنے کے لیے روز رات کو آ رہے ہیں بعد نماز عشاء. لگ بھگ کتنا دیر جو ہے وہ 20 رکعت کمپلیٹ کرنے میں لگ رہا ہے، کتنے گھنٹے؟ 20 رکعت تراویح روزانہ 2 پارہ پڑھنے میں نے وقت کا محاسبہ کیا ہے تو اس میں ٹوٹل 1 گھنٹہ 18 منٹ 20 منٹ کا وقت لگتا ہے، جس میں 20 رکعت میں 2 پارے پڑھے جاتے ہیں تو ٹوٹل 1 گھنٹہ 20 منٹ. پڑھانے کے درمیان کیا آپ اپنے پیچھے جو لوگ تراویح پڑھ رہے ہیں، چونکہ اس میں بچے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، کئی مریض طبقے کے لوگ بھی ہیں، تو کیا ان کا خیال رکھا جاتا ہے کہ زیادہ لمبا کھینچا نہیں جائے، لوگوں کو سہولیت ہو، اس کا خیال رکھتے ہیں؟ ہاں بالکل اس کا خیال رکھا جاتا ہے، کیونکہ پیچھے ہر کیٹیگری کے لوگ رہتے ہیں، کوئی چیئر پہ بیٹھے رہتے ہیں، کوئی کھڑے رہتے ہیں، تو ان سب کا خیال کیا جاتا ہے کہ قرات لمبی نہ ہو جائے، انہیں دشواری نہ ہو. اس لیے جو ہے میں کوشش کرتا ہوں کہ غلطی سے بچتے ہوئے زیادہ وقت نہ لگے، وقت پر اپنا کام کریں. عوام جو بشن پور کی ہے، کتنا محبت آپ کو مل رہی ہے یہاں کی عوام سے؟ میں امید تو نہیں کر رہا تھا کہ جس سال میں یہاں آیا تھا تراویح پڑھانے کے لیے، تو اس کے بعد اور میں ایک بات اور بتا دوں کہ یہ دوسرا سال نہیں، میرا تیسرا سال. اور پہلا سال جب میں تراویح پڑھایا تھا تو امید تو نہیں تھی کہ پھر مجھے بلایا جائے گا، لیکن دوسرا سال پھر یہ تیسرا سال، تو یہ اہل بشن پور کا ان کی محبت ہے، بہت بہت شکریہ. اور کافی لوگ یہاں کے ملنسار ہیں، مجھ سے بہت زیادہ. لگاتار تیسرا سال ہے یہاں پر تراویح پڑھانے کے لیے یہاں کی عوام نے آپ کو منعقد کیا ہے، آپ کا انتخاب کیا ہے اور آپ خوش ہیں. تراویح کی حضرت شارٹ میں جانکاری دیں گے، تراویح کی کتنی اہمیت ہے، کتنا فائدہ ہے لوگوں کو جو آپ کے پیچھے تراویح پڑھ رہے ہیں لگاتار؟ دیکھیے تراویح کا بہت زیادہ فائدہ ہے. حدیثوں میں اس کی بہت فضیلتیں آئی ہیں، جو 20 رکعتیں ہیں، اور کیونکہ دن بھر یہ پورا مہینہ عبادت کا ہی ہے. اور تراویح جو ہے یہ سنت موقدہ ہے. اگر محلے میں تراویح کی نماز ہو رہی ہے تو سارے لوگ اس سے فریغ ہو جائیں گے، ٹھیک. اور یہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھی جاتی ہے. اگر جماعت نہ ہو رہی ہو تو اکیلے بھی آدمی گھر میں یا کہیں بھی پڑھ سکتا ہے. اس کی بہت فضیلت ہے. حضرت نماز ظہر کا وقت ہوا چاہتا ہے اور اس بزی وقت میں سمے میں آپ نے جو وقت دیا ہے اور جو تبصرہ کیا ہے تراویح کو لے کر، رمضان شریف کو لے کر، رمضان الحرام کو لے کر، اس کے لیے اپنے چینل کی طرف سے میں آپ کو شکریہ کہتا ہوں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی. ہمارے ساتھ حافظ عبد القادر سیفی سمستی پور بہار جڑے تھے. بشن پور رضا جامع مسجد میں لگاتار تیسرا سال ان کا ہے، تراویح پڑھا رہے ہیں اور ان کے لب و لہجے اور انداز کو یہاں کے لوگ کافی پسند بھی کر رہے ہیں. ان سے دیگر گفتگو بھی ہوگی آنے والے وقتوں میں اور تفصیل سے ان سے اور بھی کچھ بات چیت کی جائے گی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور ہمارے طرف سے آپ سبھی کو رمضان الحرام کی ڈھیروں مبارکباد. شکریہ.